अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, एक इंतहाई दिलचस्प वीडियो के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की ये वीडियो लैला और मजनू के किस्से के मतलब है कि लैला मजनू कौन थे और उनकी इश्क व मोहब्बत की दास्तान दरअसल क्या है। ये मुकम्मल कहानी और ये वाक़या आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। यकीनन आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। लैला और मजनू का किस्सा क्या था? ये एक अरबी दास्तान है। इसके किरदारों को तारीखी तौर पर साबित माना जाता है। लैला मजनू दो हकीकी आशिक थे। सदियों तक इसमें बहुत कुछ अफसाना तराजी की गई। अरबी से फ़ारसी में इसको पहले पैल रोदकी ने मुंतकिल किया। इसके बाद निज़ामी गंजवी ने इसको फ़ारसी में लिखा और अब तक 1000 से ज़ायद मरतबा इस दास्तान को मुख्तलिफ़ ज़बानों में मुख्तलिफ़ लोग नज़्म व नसर में लिख चुके हैं। सबसे ज़्यादा मकबूलियत व अहमियत निज़ामी गंजवी के मजनू का असल नाम वो कहते हैं कि कैस इब्न मलू इब्न मज़ाम है। मजनू लगवी तौर पर पागल, दीवाने और आशिक को कहते हैं। लैला का नाम बिनते मेहदी इब्न साद बयान किया जाता है। अरबी और अबरानी में लैला या लैला रात के लिए बोला जाता है। अरबी में लैला मजनू के बजाय मजनू लैला बोला जाता है। तुर्की में एक इसमें सिर्फ लैला की तरह से मुराद मोहब्बत की वजह से पागल, जुनूनी के लिए बोला जाता है। सामीन, मुहक्किकीन ने लैला के अरबी लैला रात से मुराद क्या है जी कि इसके मानी सांवली रंगत भी लिया है। कई मुसन्निफीन ने अपने किस्से में लैला को सांवली सूरत वाली बनाकर पेश किया है। मशहूर है कि लैला काली यानी स्याह रंगत वाली थी, लेकिन अगर लैला को अरबी नस्ल बयान किया जाता है तो इस तरह लैला का काला होना एक खिलाफ वाक़या बात होगी। बचपन में कैस और लैला दोनों अपने कबीले की बकरियां चुराते थे। वो साथ बैठते और आपस में बातें करते। इस दौरान उन्हें एक दूसरे से मोहब्बत हो गई। निज़ामी गंजवी के किस्से लैला मजनू के मुताबिक लैला और मजनू बचपन में एक ही मदरसे में पढ़ने जाते थे। उनमें बाहमी उल्फत पैदा हुई। मजनू की तवज्जो तालीम के बजाय लैला की तरफ रहती, जिस पर उस्ताद से उसे सज़ा मिलती, मगर उस्ताद की छड़ी मजनू के हाथों पर पड़ती और दर्द लैला को होता। उस्ताद ने यह बात लैला और मजनू के घर वालों को बताई, जिस पर लैला के मदरसे जाने और घर से निकलने पर पाबंदी लग गई। एक दिन फिर मजनू की नज़र लैला पर पड़ गई और बचपन का इश्क ताज़ा हो गया। मजनू ने लैला का हाथ मांगा, मगर लैला के बाप ने इनकार कर दिया। लैला का भाई तबरेज़ मजनू को मारने की कोशिश करता है, मगर मजनू उसको कत्ल कर देता है, जिस पर मजनू को सरेआम मोहब्बत का इजहार करने और लैला के भाई को मारने पर संसार करने की सज़ा सुनाई गई। कुछ कहानियों में तबरेज़ के कत्ल का किस्सा नहीं बल्कि रिश्ता देने से इनकार किया जाता है और कुछ अरसा बाद लैला की शादी किसी दूसरे के साथ कर दी जाती है, जिस पर कैस यानी मजनू पागल सा हो जाता है। सामीन, जामिया अज़हर शोबा उर्दू के सरबराह डॉक्टर इब्राहिम मोहम्मद इब्राहिमुल मिस्री लिखते हैं कि लैला मजनू की शदीद इश्क व मोहब्बत की कहानी कोई फर्जी दास्तान नहीं है, जैसा कि डॉक्टर ता यासीन ने ख्याल ज़ाहिर किया है कि ये पहली सदी हिजरी का सच्चा वाक़या है जो अरब के नजद के इलाके में रूनुमा हुआ और लाजवाल बन गया। मजनू एक मालदार नजदी कबीले बनु आमर के सरदार का बेटा था। वो एक गोरा, चिट्टा, खूबसूरत और खुशगफ्तार नौजवान था, शायर था। कैस ने लैला के ऊपर शायरी करते हुए एक जगह लिखा है, जिसका तर्जमा ये है कि वो एक चांद है जो एक सर्द रात में आसमान के वसत में चमक रहा है। वो नहायत हसीन है। उसकी आंखें इस कदर स्याह हैं कि उन्हें सुरमे की ज़रूरत नहीं। कैस के वालिदैन यानी मजनू के वालिदैन अपने ख़ानदान के साथ लैला के वालिद के पास गए और लैला का रिश्ता मांगा।
لیلا کے ماں باپ کو داغ بدنامی گوارا نہ ہوا اور انہوں نے رشتہ دینے سے انکار کر دیا۔ سامعین، اس دوران قبیلہ ثقیف کے ایک نوجوان نے بھی، جس کا نام ورد تھا، لیلا کو شادی کا پیغام دیا۔ لیلا کے والدین نے یہ رشتہ قبول کر لیا۔ قیس اس قدر مضطرب ہوا، یعنی مجنوں، کہ وہ بیمار ہو گیا۔ اس کے والدین نے چاہا کہ وہ اپنے قبیلے کی کسی اور خوبصورت لڑکی سے شادی کر لے، مگر اب قیس لیلا کی محبت میں اتنی دور نکل گیا تھا کہ واپسی ممکن نہ تھی۔ رفتہ رفتہ قیس کی حالت ایسی ہو گئی کہ اسے اپنے تن بدن کا ہوش نہ رہا۔ لوگوں نے قیس کے باپ کو مشورہ دیا کہ وہ اسے مکہ لے جائے اور بیت اللہ کی پناہ میں دعا مانگے۔ قیس کا باپ الملو اسے لے کر مکہ گیا اور حرم شریف میں اس سے کہا کہ غلاف کعبہ سے لپٹ کر لیلا اور اس کی محبت سے نجات کی دعا مانگے۔ اس کے جواب میں جب قیس یعنی مجنوں نے یہ دعا مانگی کہ کہا کہ اے اللہ مجھے لیلا اور اس کی قربت عطا فرما، تو الملو قیس کو واپس لے آئے۔ راستے میں اس نے ایک جگہ پہاڑی پر اپنے آپ کو گرانے کی بھی کوشش کی، مگر لوگوں نے پکڑ لیا۔ اپنے قبیلے میں واپس پہنچ کر قیس کا باپ ایک بار پھر لیلا کے باپ کے پاس گیا تاکہ اسے لیلا کی اپنے بیٹے سے شادی پر آمادہ کرنے کی کوشش کرے، مگر پھر انکار ہو گیا۔ لیلا کی شادی اس دوسرے لڑکے سے کر دی گئی جس کا پیام آیا تھا۔ لیلا خود بھی قیس کی محبت میں گرفتار تھی، مگر خاندان کی نیک نامی اور والدین کی اطاعت سے مجبور تھی۔ قیس کو یہ معلوم ہوا کہ لیلا کی شادی ہو گئی ہے تو اس پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ اس کا ذہنی توازن بگڑ گیا، وہ اپنے وجود کو بھول گیا، گوشہ نشین ہو گیا اور پھر ایک دن صحرا میں نکل گیا۔ لیلا کو آوازیں دیتا، پہاڑوں، درختوں، جنگلی جانوروں سے پوچھتا، لیلا کہاں ہے، لیلا کہاں ہے۔ اسی حال میں ایک دن اس کی نظر ایک ہرنی پر پڑی، وہ اس کے پیچھے ہو لیا اور نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ اس کے گھر والے صحرا میں اسے ڈھونڈتے رہے۔ چوتھے دن وہ انہیں ایک پتھریلی وادی میں ریت پر مردہ پڑا ہوا ملا۔ روایات کے مطابق لیلا بھی شاعرہ تھی اور یہی چیز جس نے اس محبت برے قصے کو ایک المیہ بنا دیا ہے، جس کے لیے دل اور آنکھیں روتے ہیں۔ یہ ممکن تھا کہ محبت شادی کے ذریعے ان کے اجتماع پر منتج ہوتی اور خوشیوں بھری زندگی انہیں حاصل ہوتی، مگر تقدیر کے آگے تدبیر کا کہاں بس چلتا ہے۔ انسانی عشق کا یہ قصہ عشق الہی تک پہنچانے کا ذریعہ بن گیا۔ امیر خسرو نے اس واقعہ کو 1299 میں کتابی شکل دی اور جامی نے 1484 عیسوی میں لیلا مجنوں پر 3860 صفحوں کی کتاب لکھی۔ شیرازی جیسے بڑے فارسی شاعر نے اس قصے کو 1520 عیسوی میں لکھا، اور بلے شاہ فرماتے ہیں، کیتا سوال میاں مجنونو، تیری لیلا رنگ دی کالی ہے، دیتا جواب میاں مجنوں نے، تیری اکھ نہ ویکھن والی ہے، قرآن پاک دے ورک چٹے اتے لکھی سیائی کالی ہے، چھڈ وے بلیا دل دے چھڈیا تے کی گوری تے کی کالی۔ جس کا ترجمہ یہ ہے کہ کسی نے مجنوں سے کہا کہ تیری لیلا تو رنگ کی کالی ہے۔ مجنوں نے جواب دیا، تیری آنکھ دیکھنے والی نہیں، قرآن پاک کے سفید کاغذوں پر کالی سیاہی سے لکھا ہوا ہے، دل کے سودے میں کالی اور گوری کوئی معنی نہیں رکھتے۔ سامعین، یوں لیلا اور مجنوں کی محبت اختتام پذیر ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ مجنوں یمنی تھا اور لیلا عربی تھی، اور یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب امام حسن بقائد حیات تھے اور بنو امیہ کا دور تھا۔ یہ کہانی برصغیر پاک و ہند بالخصوص ہندوستان اور پاکستان میں بہت مشہور ہے، جبکہ اگر عرب کے لوگوں سے اس کہانی کا ذکر کیا جائے تو وہ اسے اچھا نہیں سمجھتے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ پاگل تھا مجنوں، اور اس طرح کی بات کرنا وہ گوارا نہیں کرتے، بلکہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ کم نسل تھا اور لیلا جو ہے وہ اعلیٰ نسل کی عورت تھی۔ اس طرح یہ کہانی